बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम मौजूद हैं कैनाल्स पे और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाने का जो मकसद है वो मकसद एक दहशत गर्दी की कार्रवाई को बेनकाब करना है। सक्खर शहर सिंध का तीसरा बड़ा शहर है और मैं क्लियरली आउट एंड लाउड ये बात कह रहा हूँ कि इस शहर को जो कदीमी शहर है, जो मोहम्मद बिन कासिम के दौर का शहर है, उसको कम्प्लीटली डुबाने की कोशिश की गई। एक हैवी रेनफॉल प्रेडिक्टेड थी, बरसातें हुई, हमारे ड्रेनेज और डिस्पोजल्स के जो पेंडिंग वर्क्स थे वो कंप्लीट थे, हमारी अरेंजमेंट्स कंप्लीट थी। उसकी वजह से अल्हम्दुलिल्लाह सक्खर शहर में हैवी रेनफॉल के दौरान जो परफॉर्मेंस थी तमाम मुतल्लिका इदारों की वो सेटिस्फैक्ट्री रही, पानी टाइमली निकाल लिया गया। और ये शर पसंद अनासर नहीं कहूँगा, मैं इनको दहशतगर्द कहूँगा कि कुछ दहशतगर्द इस किस्म के थे कि जिनसे ये सेटिस्फैक्ट्री परफॉर्मेंस बर्दाश्त नहीं हुई। और जो पुलिस हेडक्वार्टर डिस्पोजल है, जहाँ से शहर के मेन एरिया जिसमें बंदानी गोट है, स्टेशन रोड है, आपका अयूब गेट है और आपका जो पुलिस हेडक्वार्टर वाला लाइन है, बाड़ी दर है, ये सारे इलाकों की जो पानी का डिस्पोज ऑफ होता है उस लाइन को, जहाँ से 4200 फुट की लाइन कंप्लीट हो रही है और जहाँ से उसका डिस्पोज ऑफ पॉइंट है कैनाल्स के अंदर, वहाँ पर बड़े बड़े पत्थर, बड़े बड़े बोरे डाल के ब्लॉक किया गया। मैं आपको इंसिडेंट के हवाले से थोड़ा सा ब्रीफ कर देता हूँ कि हम लोग शहर के विजिट के ऊपर थे, जिसमें मेरे साथ डिप्टी मेयर तारिक चौहान साहब भी थे, पब्लिक हेल्थ के अफसरान भी थे और हमारे कोऑर्डिनेटर मोहम्मद अली शेख साहब भी थे। हम मुख्तलिफ जगहों का दौरा कर रहे थे। पुलिस हेडक्वार्टर से तकरीबन हमें कॉल आई रात को कि जी ऑफिस के अंदर पानी दाखिल हो चुका है और हालात बड़े ख़राब हैं। और जब हम उधर पहुंचे तो हमने देखा रोड फटा हुआ है और वहाँ से पानी बड़ी तेज़ी से बाहर की तरफ आ रहा है। तो जब डिस्पोजल स्टेशन बंद कराया गया तो उसके बाद हम उतरे, हमने देखा तो जो वहाँ पे पेवर था उसको साइड से उखाड़ा हुआ गया था, वहाँ सरिया पड़ा हुआ था, ऐसा लग रहा है कि इसको तोड़ने की कोशिश की गई है। हमने फौरी तौर पे FIR लॉन्च कराई कि इस चीज़ की इंक्वायरी होनी चाहिए, लेकिन दौरान एक्सकेवेशन हमें भी ये नहीं समझ में आ रहा था कि ये तोड़ी गई है, ये प्रेशर से टूटी है, क्योंकि लाइन नीचे थी। तो अंदाज़ा ये हो रहा है कि इसको तोड़ने की कोशिश की गई उस वक्त पे। इस लाइन के ऊपर हम खुद 12 से 14 घंटे बैठे, इसकी लाइन अरेंज की सारी। जब लाइन बनी कल शाम को 6-7 बजे के करीब, लाइन जैसे ही बनी लाइन दोबारा फट गई। उसके बाद पब्लिक हेल्थ के और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के जो इंजीनियर्स हैं वो इन्वेस्टिगेट कर रहे थे कि लाइन बस्ट होने की वजह क्या है। तो किसी का सोच भी नहीं जा सकती थी कि जो कैनाल्स का एरिया है जहाँ पे इस वक्त हम मौजूद हैं, आप देख सकते हैं कि 20 किलोमीटर पे कोई आबादी नहीं है। यहाँ पर जो डिस्पोज ऑफ पॉइंट है वहाँ पे पत्थर, बोरे और सारी चीज़ें डाल के इसको ब्लॉक किया गया। तो मैं इस वक्त मीडिया से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस चीज़ को ऑन बोर्ड भी लाया जाए, इसको हाईलाइट भी ज़रूर किया जाए। प्लस आज प्रेस कॉन्फ्रेंस का मेन पर्पज़ ये था कि जी ये चीज़ें ऑन रिकॉर्ड एविडेंस पे आ जाएं कि यहाँ पर जो पत्थर डाले गए या जो बोरे डाले गए उनकी सिचुएशन क्या है। हम यही चाहते थे कि एक ओपन फेयर एंडेड इंक्वायरी हो। हमने कल सोशल मीडिया पे जैसे ही मुझे पता चला, मैं रात के 1:30 बजे इधर खुद पहुँचा था, 2 बजे के करीब हमने इसको पूरा लाइव दिखाया और हमने उस वक्त भी अपील की और मैं इस वक्त भी अपील करता हूँ तमाम मुतल्लिका लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी से, खास करके AIG सक्खर, IG सिंध, AIG सक्खर, DIG सक्खर, SSP सक्खर, कमिश्नर सक्खर, डिप्टी कमिश्नर सक्खर और तमाम वो मुतल्लिका इदारे जो हमेशा पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करते हैं कि इसकी इंक्वायरी की जाए, इसकी JIT की जाए। ये मामला कोई मामला वो नहीं था कि जिसके अंदर बोरी छोटी सी डाल दी और 2 घंटे या 4 घंटे पानी बाहर आ गया, एहतजाज हुआ और वो सोशल मीडिया पे रख दिया। ये साजिश थी शहर को डुबाने की। मैं फिर क्लियरली कह रहा हूँ, ये दहशतगर्दी का वाकया है। इससे पूरा सक्खर शहर डूब सकता था अगर बरसात कंटिन्यूस होती रहती। जो अरबों रुपए की 4 साल के पीरियड के अंदर रोडें बनी हैं, वो तमाम रोडें एसफॉल्ट ख़त्म हो चुकी होती, ये सारा का सारा शहर बिल्कुल बंजर हो जाता। तो मैं आप लोगों से फिर एक दफ़ा अपील करता हूँ सबसे कि इसके ऊपर एक इंक्वायरी होनी चाहिए और इसके पीछे जो दहशतगर्द हैं वो आवाम के सामने आने चाहिए और कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। और मैं एक बात और कहता चलूँ
کہ سیاست نظریے پہ ہوتی ہے, سیاست کارکردگی پہ ہوتی ہے, سیاست اصولوں پہ ہوتی ہے. یہ سیاست نہیں ہے, یہ شہر کے ساتھ دشمنی ہے, یہ صوبے کے ساتھ دشمنی ہے, یہ پورے ملک کے ساتھ دشمنی ہے. یہ جس طرح کا یہ اپنا کارروائی کی گئی ہے. سیاست کس کی ہو سکتی ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کارروائی, یہ کام جو ہے غلط کام کس نے کیا ہوگا؟ کیا جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان کا ہو سکتا ہے, یا پھر جو آپ سے نالاں ہیں, جو میونسپل کارپوریشن سے جو عملہ نکالا گیا تھا, جو ایکسٹرا لوگ تھے, کیا ان کا بھی کام ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں. ایک تو بلدیہ کا جو ملازمین نکالے گئے تھے, سب کو پتہ ہے وہ جوڈیشل کمیشن کے آرڈرز پہ نکالے گئے تھے, اور میں نہیں سمجھتا کہ سکھر میونسپل کارپوریشن کا کوئی بھی ملازم, یہ میری ذاتی رائے ہے, لیکن جب تک انویسٹیگیشن نہیں ہوتی تو چیزیں سامنے نہیں آئیں گی, لیکن یہ میری ذاتی رائے ہے کہ جو لوگ ادارے میں کام کرتے ہیں, جو لوگ ادارے سے جن کے بچوں کا پیٹ پلتا ہے, کہ وہ کارکردگی میں کمی پیشی کر سکتے ہیں. لیکن اس قسم کی میں نہیں سمجھتا کہ سکھر میونسپل کارپوریشن کے ملازمین دہشت گردی کی کارروائی کر سکتے ہیں. اور آپ سب لوگ ہمارے ساتھ چلتے رہیں, آپ لوگوں نے تنقید بھی کی ہے, ہماری اچھی چیزوں کو بھی ہائی لائٹ کیا ہے. ماضی میں 4 سال میں آپ لوگوں نے دیکھا کہ ہمارے خلاف مختلف سازشیں بھی ہوتی رہیں. سوشل میڈیا کے اوپر لوگوں نے ہمیں پرسنل بھی اٹیک کیا, گالیاں تک دی, لیکن ہم نے 4 سال میں کبھی کسی چیز کا جواب نہیں دیا. بحیثیت لائر میں اتنا اچھی طریقے سے جانتا تھا کہ سائبر کرائم کی کس چیز میں کیا سزا ہے جب گورنمنٹ آفیشلز کے اوپر اس طرح سے گالم گلوچ اور ایلیگیشن اور جھوٹے الزام اور پروپیگنڈا اور سچویشن کریٹ کر کے کرتے ہیں. ہم نے 4 سال کے دوران اپنا کام پہ فوکس کیا, ہم نے کام کے اپنا آبجیکٹیوز پہ فوکس کیا. ہم نے اس چیز کے اوپر کبھی فوکس نہیں کیا کہ ہم یہ بدلوں کی سیاست لیں یا انکوائریاں کرائیں یا پولیس کی FIR لانچ کروائیں یا سائبر کرائم میں جائیں. لیکن یہ جو آج واقعہ ہے, یہ جو کل واقعہ ہوا ہے, یہ واقعہ ایسا ہے, میں آپ کو حقیقتاً بالکل بتا رہا ہوں کہ ہمارے جو بڑے بزرگ ہیں, ہمارے دادا تایا اسی شہر کے اندر دفن ہیں, ہم نے اسی شہر کے اندر دفن ہونا ہے. آپ لوگوں کا شہر ہے, سکھر کے جرنلسٹ کا شہر ہے, یہ شکر کے تاجروں کا شہر ہے, سکھر کے شریف لوگوں کا شہر ہے. یہ دہشت گردوں کا شہر نہیں ہے, اور یہ دہشت گردی ہے. ہمارا ٹینیور تو آنے والے 2 سے 3 ہفتے میں ختم ہونے والا ہے. ہمیں اس وقت کوئی اس طرح کی چیز کرنے کی ضرورت نہیں تھی, لیکن یہ چیز ہم اس لیے لے کے آ رہے ہیں کہ اگر اس طرح کی چیزوں کو آج نہیں روکا گیا تو یہ والی چیزیں کل پورے شہر کے لیے تباہ کن ثابت ہو سکتی ہیں. کون سا دہشت گرد ہو سکتے ہیں آپ کی نظر میں؟ آپ نے بہت انویسٹیگیشن کی ہوگی, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ دہشت گردی ہے اور یہ سکھر کے ساتھ دشمنی کی جا رہی ہے, تو کون یہ دہشت گرد ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں, دہشت گرد جو ہوتا ہے, میں سمجھتا ہوں اس کا نہ کوئی مذہب ہوتا ہے, دہشت گرد کا نہ کوئی نظریہ ہوتا ہے, دہشت گرد کا نہ کوئی سیاسی پلیٹ فارم ہوتا ہے. ہو سکتا ہے میں کسی بھی پارٹی کو یا کسی کو نامینیٹ نہیں کر رہا, ہو سکتا ہے کہ کسی پارٹی کے اندر ایسے دہشت گرد عناصر جن کا نہ مذہب ہے, جن کا نہ سیاسی نظریہ ہے, جن کا نہ اصول ہے, جن میں نہ اخلاق ہے, جن میں نہ تمیز ہے, جو صرف اور صرف دہشت گردی اور اس طرح کی انتہا پسندی اور تباہی پھیلانے والے ذہن کے مالک ہیں, وہ لوگ کسی پارٹی میں ہو سکتے ہیں. لیکن میں اس پہ کلیئر نامینیشن نہیں دے سکتا کسی. سر, کراچی میں اس طرح کی گٹر پالیٹکس ہوتی رہی ہے, کے نام سے کسی اور نام سے, کیا وہی سلسلہ سکھر میں آ گیا ہے؟ دیکھیں, گٹر پالیٹکس سچی بات ہے کہ سکھر میں بھی ہوتی رہی ہے, لیکن کسی نالے کے اندر بورے ڈال دینا, سوشل میڈیا پہ ویڈیو بنانا, احتجاج کرنا, وہ ایک الگ چیز ہے, وہ بھی غلط ہے وہ بھی. لیکن آپ اس چیز کے اندر اپنا ٹائم ضائع نہیں کر سکتے کہ ان لوگوں کو ڈھونڈتے رہیں. آپ اپنے کام پہ کنٹینیو فوکس کرتے ہیں. لیکن یہ جو یہ گٹر پالیٹکس سے ہٹ کے یہ دہشت گردی کی پالیٹکس کی طرف چلا گیا معاملہ, یہ معاملہ مذاق نہیں ہے. یہ میں بالکل اوپنلی آپ لوگوں کو کہہ رہا ہوں کہ یہ سکھر شہر کو تباہ کرنے کی سازش تھی. یہ اگر ڈسپوزل اسٹیشن بند جس طرح ہے, یہ کنٹینیوسلی بند رہتا, برسات ہوتی رہتی, تو یہ پورا سکھر شہر, کیونکہ یہ والا ڈسپوزل اسٹیشن 30% پانی کو ڈسپوز آف بے شک کرتا ہے, لیکن جو 70% ایریاز ہیں سکھر کے, ان کے اوپر پریشر جاتا اور وہ والے سارے ایریاز بھی ڈوبتے. پلس اس ایمرجنسی کے دوران اتنا دور مائنڈ کسی کا نہیں جا سکتا تھا کہ یہ اس طرح کی دہشت گردی کی کارروائی ہوئی ہے. یہ تو ہم نے جب لائن دوسری ریپلیس کی اور جب دوسری لائن پھٹی, اور اس کے بعد جب میں افسران کے اوپر غصہ ہوا, تو انہوں نے یہ 3-4 گھنٹے اس پہ ایک پوائنٹ پہ جا کے دیکھا, اور جب رات کو تقریباً 1-1:30 بجے یہاں پر پہنچے تو یہ چیز سامنے آئی گئی کہ یہ بورے اور یہ بڑے بڑے پتھر ڈال کے اس کو بلاک کیا گیا.
अच्छा ये बताइएगा कि वो आप कह रहे हैं कि सिर्फ और सिर्फ ये जो कार्रवाई की जा रही है, जो ड्रामा किया जा रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ अपनी कारकर्दगी पर पर्दा डालने के लिए किया जा रहा है और हमदर्दी हासिल करने के लिए किया जा रहा है। इसमें क्या कहेंगे? देखें, एक तो ये होता कि जी सक्खर शहर के अंदर पानी बेतहाशा खड़ा होता, सक्खर शहर के अंदर हमारी कारकर्दगी खराब होती, तो इस तरफ आप इस बात को लेके जा सकते थे कि जी हम अपनी कारकर्दगी जो खराब हुई है उसको छुपाने के लिए इस तरह की हम स्टंट्स कर रहे हैं या पॉलिटिकल गेम्स कर रहे हैं। लेकिन आप मीडिया के दोस्तों ने, सोशल मीडिया के दोस्तों ने, बल्कि जो लोग हमारे मुखालिफ थे उन लोगों ने खुद ये कहा कि जी ये 70 साल में पहली दफ़ा है कि खासकर जो पुराना सक्खर जैसा एरिया है कि वहाँ पे भी बरसात का पानी नहीं रुका। तो ये हम, बल्कि मैं कलमा पढ़ के ये ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह इसके अंदर ये बात कह सकता हूँ कि हमारा इसके अंदर सिर्फ एक एजेंडा है आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का। वो एजेंडा ये है कि इस तरह के अनासर सामने आने चाहिए। ये आज नहीं कल फिर सक्कर को नुकसान पहुंचा सकते हैं। अगर इनको आज नहीं रोका गया ये किसी भी हद तक जा सकते हैं। ये वो किसी एक नाले में बोरी डालने की बात नहीं है। ये कदीमी शहर है, मोहम्मद बिन कासिम के दौर का शहर है, हमारे बुजुर्गों का शहर है, आप लोगों के बुजुर्गों का शहर है। तो हमारा सिर्फ प्राइम ऑब्जेक्टिव ये है कि इन लोगों को हम सामने लेके आए। अभी तक एक्सकेवेशन इधर इसलिए शुरू नहीं हुई क्योंकि मैं चाहता था कि मीडिया के सामने ये सारी चीजें ऑन बोर्ड हों। कल को ये ना हो कि जी एविडेंस मौजूद नहीं है। पुलिस यहाँ पे कल एविडेंस रात को कलेक्ट करके चले गई थी, लेकिन हमें अंदाजा था कि ये सवाल फिर आएगा कि जी ये शायद पॉलिटिकली फेम लेने का कोई तरीका है। तो इस वजह से मीडिया को दावत दी कि आप लोग आए, अपनी आंखों से देखें कि ये किस तरह से किया गया है। और इस चीज की वजह से सक्खर शहर के बेशतर इलाकों में इस गर्मी के अंदर वाटर सप्लाई भी मजबूरन बंद की गई है ताकि ये लोगों को ये रोड पे पानी है ये ना आए। अच्छा सर ये बताइएगा कि ये तो आपकी कारकर्दगी